नेक्स्ट आया देखेंगे 88 काला या कौमी अरायतुम इन कुंत अला बय्यनतिम मिर रब्बी व रज़क़नी मिनहु रिज़्क़न हसना। ये रिज़्क़न हसना, रिस्क में क्या क्या आता है? रिस्क किसे बोलते हैं? रिस्क रोजी, हाँ रोजी खाना ना, पीना, खाना रोजी पीना, सबको रोजी। भी औलाद एवरीथिंग एवरीथिंग, सब आ सेहत, जाता है। औलाद, माल, दौलत, तुम्हारी जिस्मानी ताकत, सेहत, ये हिदायत, तौफीक, सब पूरा या नबियों को जो नबूवत मिलती है, सब कुछ रिस्क है। इस रिस्क अब यहाँ नबूवत को बोल रहे हैं ना, रिस्कन हसना अल्लाह ने दिया है मुझे ना। पहले तो मेरी तबीयत बयाना पर थी, यानी मैं कभी करप्ट नहीं हुई, मेरी तबीयत फितरत सलीमा पर था मैं। और उसके ऊपर क्या हुआ, नूर अल्लाह नूर, अल्लाह ने मुझ पर नबूवत से सरफराज कर दिया। क्या हो गया? रिस्कन हसना हो गया। ओमा उरीदो अन उख अन उखलिफकुम अन उखलिफकुम इला मा अनहाकुम अनहु। रोकना, अनहा नहा नहा यनहो, रोकना। इन उरीदू अगर चाहे, इल्ला लीस्लाह मस्ततातु व मा तौफीकी इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। मुनीब सब एक ही है, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले। रुजू करना। शुएब अलैहिस्सलाम अब कह रहे हैं अपने कौम से, ऐ मेरी कौम वालो, या ऐ मेरे ब्रदराने वतन, तुम खुद ही सोचो कि अगर मैं अपने रब की तरफ से ये खुली शहादत पर था, यानी बय्यना पर था, मैं तुम्हारे जैसा शिर्क नहीं करता था, या ऐसा नापतोल में कमी, या ऐसे कामा डंडी मारने के कामा नहीं करता था, शहादत पर था, मेरी फितरत सलीमा पर थी, फितरत सलीमा थी। और फिर उसने यानी अल्लाह ने अपने फजल से एक अच्छा रिस्क भी अता किया। क्या अच्छा रिस्क? नबूवत से भी सरफराज कर दिया। तो उसके बाद मैं तुम्हारी गुमराही और हराम खोरियों में तुम्हारा शरीक हाल कैसे हो सकता हूँ? अब तुम्हें जो काम कर रहे हैं उसे देख को भी खामोश रहो, बोलो न को। क्या तुम्हारी नमाज, ऐ शुएब, क्या तुम्हारी नमाज ये सारी चीजों से रोकती है क्या? तो तुम्हारे सवाल का जवाब यह है कि मैं पहले ही बयाना पर था, मेरी फितरत सलीमा थी। अब उसके ऊपर अल्लाह ने मेरे ऊपर फजीलत ये की, करम ये किया कि मुझे नबूवत से भी नवाज दिया और मुझे तालीम करने का हुक्म दिया गया है। तो तुम्हें देखते हुए मैं कैसा खामोश रहूं? तुम्हें रोकना मेरे ऊपर लाजिम करार दिया गया है, अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है। और मैं हरगिज ये नहीं चाहता कि जिन बातों से मैं तुमको रोकता हूँ उनका खुद इर्तिकाब करूं। अब ये जो लास्ट ये आया देखो, तू बड़ा भाई आली जब, तू बड़ा उनीब, तू बड़ा अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला, ये तानो तशनी कर रही ना। मैं खुद अगर तुम्हारे जैसा काम, तुम्हें क्या समझ रही मैं ये सब नहीं करता बोले तो ओ मैं बड़ा फितरत सलीमा पर बहुत बड़ा आदमी, तू एक ही सच्चा आदमी, हम सब खराब खराब आदमी। और ये बोलने के, ये तानो तशनी का ये जो यूजुअल ये रहता है, तो उसका जवाब ये दे रही कि अल्लाह ने मुझे नबूवत से सरफराज किया है और तुम्हें तालीमात देने के लिए भेजा है, तुम्हें सही करने के लिए भेजा है। अगर मैं खुद उल्टा तुम्हारी तरह गुमराही में पड़ जाऊं तो मैं ज्यादा जवाबदार हो जाऊंगा ना अल्लाह के पास से। तुझे भेजा गया था किस लिए? लोगों की इस्लाह के लिए। तू खुद उनके अगर इसमें परवेव में आ गया, उनकी तरह तू भी करने लगा, तो मुझे डबल गुनाह हो जाएगा ना। एक तो खुद करने का, दूसरा तुम्हें नहीं रोकने का, दो गुनाह का मुर्तकिब मैं हो जाऊंगा ना। और जो कुछ मैं करना चाहता हूँ उसका सारा इन्हिसार अल्लाह की तौफीक पर है। क्या बोल रहे हैं? ये मैं नहीं कह रहा, अल्लाह की तौफीक पर है। अल्लाह ने तौफीक दी, अल्लाह ने हिदायत दी, अल्लाह ने हुक्म दिया। तौफीक का रूट वर्ड क्या है? तौफीक का माना सबको मालूम, मैं माना नहीं कुछ बोल, नेक तौफीक देना, तौफीक के माने माना नहीं, रूट वर्ड, मानना रूट नहीं, वर्ड रूट में शायद आपको नहीं मालूम है। मवाफिक किसे बोलती? मवाफिक, मौकफ, मवाफिक, ये मौफिक तो मौके तरक करना, साजगार होना, हर चीज साजगार होना, हाँ हर चीज साजगार।
یعنی سازگار اللہ توفیق دے رہا ہے بولے تو اللہ راستے ہموار کر دے رہا ہے. نہیں اللہ توفیق دیا مجھے صحیح کام کی توفیق دیا بولے تو صحیح نہیں کام کرنے کے واسطے حالات نہیں موافق کام کر دیا. کرنے کی توفیق سمجھے؟ جی بھائی سازگار صحیح ہونا کام کرنے کے واسطے اللہ نے میرے واسطے راستے ہموار کر دیا، فیسیلیٹیٹ کر دیا، فیسیلیٹیز بہم پہنچا دیا، موافق کر دیا، سازگار کر دیا، حالات سازگار کر دیا. اگر حالات سازگار نہیں رہے تو کیا کرتی؟ کل کچھ کام بھی کام کرتے نہیں ہوتا نہیں یہ ہوتا. توفیق بولے تو اللہ کی طرف سے ایسے ماحول پیدا کر دیتا ہے. خود ایک تو تمہاری فطرت سلیمہ، انسان کی فطرت سلیمہ ہوتی ہے، اس پر اللہ توفیق دینا بولے تو ایسے راستے پیدا کر دیتا ہے، ایسے فیسلٹیز، ایسے حالات ہموار کر دیتا ہے کہ تمہیں وہ کام کرنا آسان ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ کوئی کام کرنے کے لیے آپ کل ہی بولے آپ کوئی آپ بیسمنٹ میں شروع کرنا چاہے، وہ لوگ آئے نہیں، بچوں کو واپس لے لیے تو کیا ہو گیا؟ صحیح ہے، یہ توفیق نہیں ہو اللہ گیا، نہیں ملی، توفیق نہیں دیا اللہ پاک. نہیں دیا اللہ تعالیٰ. اللہ دیا، راستے ہموار نہیں ہوئے. یہاں راستے ہموار نہیں ہوئے، لوگوں کو توفیق نہیں ملی، لوگ نہیں بھیجے. نہیں اگر یہ آپ ایک قدم اٹھاتی، کیا ہوتا ہے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے آپ تھوڑی کوشش کرتی لیکن اتنی کامیابی مل جاتی ہے کہ آپ کچھ حیران رہ جاتی، ارے میری ایسا کوشش ہوا. تو اتنی زیادہ نہیں تھی نا، اتنی مجھے یہ کامیابی مل گئی. تو یہ کیا ہے؟ توفیق، اللہ کی طرف سے راستے ہموار ہو جانا. ایک توفیق وہ ہمیں جو سینس میں لیتی، نیک توفیق، نیک ہدایت اللہ کی طرف سے وہ ہمارے دل میں وہ بات پیدا ہونا. اور دوسرا کیا؟ راستے ہموار ہونا. موافقت میں آتا ہے اردو میں، موافقت، موافقت. حالات موافق ہو گئے اگر کو بولتی ہیں، حالات سازگار ہو گئے اگر کو بولتی ہیں. جو بھی کرنا چاہتی ہیں اس میں سہولت آ جاتی. آپ کوئی کرنا چاہے، آپ کے ساتھ کوئی اور 4 آدمیاں مل جاتی ہیں، آپ کو تقویت مل جاتی ہے، فن نہیں کم رہا، فن بھی ادھر ادھر سے آ جاتا ہے. یہ سب کیا؟ یہ موافقت ہو جانا، یہ توفیق، یہ سینس میں آ رہا ہے توفیق ہے، یہ لغت کبھی کا کبھی میننگ ہے. کتنی کوشش کرنے کے باوجود بھی کچھ حاصل نہیں ہوتا. وہ توفیق نہیں ہوتی، وہ حالات موافق نہیں ہوتے. نہیں ہوتے. تو یہاں شعیب علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں جو کچھ میں کرتا ہوں اس کا سارا انحصار اللہ کی توفیق پر ہے. اللہ مجھے یہ توفیق دے رہا ہے، راستے ہموار کر رہا ہے، میرے واسطے فیسلٹیز کریٹ کر رہا ہے. اسی پر میں نے بھروسہ کیا، اللہ پر میں نے بھروسہ کیا، اور ہر معاملے میں اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں. منیب رجوع کرنا، اسی کی طرف رجوع کرنا. کرنے والا.